अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। पीटीएम ने 13 अगस्त को कराची का जलसा मुलतवी कर दिया। ये जलसा क्यों मुलतवी किया गया और कोरोना के हवाले से सिंध हुकूमत और वफाक में जंग छिड़ गई है, उसमें तेज़ी आ गई है, उसमें हुकूमत इत्तेहादी शामिल हो गए हैं। ये जंग क्यों चल रही है? इशू कोरोना के हवाले से सिंध में लॉकडाउन है या इसके पीछे सियासी मकासद है? इस सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो आज की अभी तक बड़ी खबर सियासी ये है कि पीटीएम ने अचानक 13 अगस्त को जो कराची में जलसा रखा था उसको मुलतवी कर दिया। इसके हवाले से दो अलग अलग बयानात जारी हुए। एक बयान JUI के मरकजी तर्जमान ने जारी किया है, असलम गोरी साहब ने, और दूसरा ट्वीट किया है शाहिद खाकान अब्बासी ने, जो PDM के सेक्रेटरी है। रहनुमा क्या कहते हैं, PDM का जलसा मुलतवी क्यों हुआ और अब कब होगा? तो बात यह है कि JUI के तर्जमान असलम गोरी साहब कहते हैं कि PDM का 13 अगस्त को जो कराची में जलसा था उसको मुलतवी कर दिया गया। PDM के रहनुमा शहबाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी और बाकी जो कायदीन हैं उनकी मुशावरत के बाद ये जलसा मुलतवी कर दिया गया। और सूरत हाल अब ये है कि मरकज़ की तरह सिंध हुकूमत भी PDM से खौफजदा है, जिसने कोरोना कार्ड लेकर लॉकडाउन कर दिया। लेकिन सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत कब तक छुपती फिरेंगी? ये JUI का तर्जमान है, जो PDM के जलसा मुलतवी होने के हवाले से अपना मौक़िफ़ उन्होंने जो जारी किया है। जलसा मुलतवी होने के हवाले से PDM के सेक्रेटरी और मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी ने ट्वीट किया है। उसका ट्वीट, उसकी जो ज़बान है, जो उसका लहजा है, वो मुख्तलिफ है JUI के तर्जमान से। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि सिंध में कोरोना वबा की तेज़ी की वजह से या उसको सामने रखते हुए PDM के सदर मौलाना फजल रहमान ने कराची का जलसा मुलतवी कर दिया। अब इसकी नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। अब जो सियासी सूरत हाल बन रही है या बन गई है PDM में टूट फूट के बाद या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP के अलहदगी के बाद, अब पता नहीं चल रहा कि अपोजिशन में कौन है और हुकूमत में कौन है। PDM का जो भी टारगेट था वो इमरान खान था, उसकी हुकूमत थी, और उसके 2018 के इंतखाबात में जालसाजी थी या उसमें वोटों की चोरी थी। लेकिन अब उनका टारगेट सिर्फ इमरान खान या वफाक की हुकूमत नहीं है, सिंध हुकूमत भी उसी टारगेट पे है, क्योंकि सिंध हुकूमत पहले PDM का हिस्सा थी। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अलग हो गई है तो PDM के दो सियासी दुश्मन हैं, एक PTI या इमरान खान की हुकूमत और दूसरी तरफ सिंध हुकूमत। लेकिन जो सियासी जोड़ तोड़ हो रही है उसमें कहीं अंदाजा नहीं होता कि अब PDM किसके खिलाफ जलसा कर रही है, मुहिम चला रही है। और बड़ा सवाल यह है कि PDM अब इस्तीफे क्यों नहीं देती, क्योंकि PDM का टूट फूट इसी बुनियाद पे हुआ था कि PDM की मेजॉरिटी कायदीन का ये कहना था कि अब इत्तेहाद को पार्लियामेंट से इस्तीफे देने चाहिए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP ने उससे इनकार किया और वो इस तरह ये खामोशी से अलहदगी हो गई। बाज़ाब्ता तो कोई किसी जमात ने ये नहीं कहा कि हमने PDM छोड़ दिया या PDM ने कहा कि हमने इनको निकाल दिया, लेकिन उन्होंने मौक़िफ़ से इनकार किया और PDM ने कहा कि वो वजाहत करे। न वजाहत आई, ना कोई अभी तक नई चीज़ कोई सामने आ रही है। इस तरह खामोशी से ये अलहदगी हो रही है। लेकिन जो सियासी जोड़ तोड़ हो रही है, अब PDM से कोई पूछे कि आप हो किसके खिलाफ, क्योंकि PDM में जो अहम जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून है और JUI है। JUI की सूरत हाल ये है कि ताज़ा कुछ दिन पहले उन्होंने सिंध में 2 इजलास किए।
پی پی کے مخالفین سے اور پی پی کے جو حریف جماعتیں ہیں ان کے ساتھ، جس میں پی ٹی آئی بھی شامل تھی اور جی ڈی اے کے لوگ بھی شامل تھے۔ تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جے یو آئی یا پی ڈی ایم اب جو جلسہ کرنے جا رہی ہے کراچی میں، جو ابھی ملتوی ہوا لیکن آگے چل کے یہ جلسہ ہوگا کس کے خلاف؟ کیا واقعی یہ جلسہ سندھ میں کورونا کی تیزی سے پھیلاؤ کی وجہ سے ملتوی کیا گیا، یا اس کے پیچھے محرکات دوسرے ہیں کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی تو الگ ہو گئی، کیا پی ڈی ایم کراچی میں پاور شو کر سکے گا؟ یہ بڑا سوال ہے، اور یہ ایک رائے ہے یا سوچ ہے کہ پی ڈی ایم کی کوئی اس جلسے کے حوالے سے کوئی مہم نہیں تھی، کوئی مہم نہیں تھی، لوگوں کے پاس نہیں گئے، تو یہ امکان تھا کہ جلسے میں کوئی بڑا پاور شو نہیں ہونا تھا، جس کی وجہ سے پی ڈی ایم نے یہ جلسہ ملتوی کر دیا۔ ورنہ اس سے پہلے جب پی ڈی ایم اکٹھی تھی اور ساری اپوزیشن کی جماعتیں اس میں ساتھ تھیں، تو کورونا بھی تھا، وفاقی حکومت کی طرف سے مختلف شہروں میں لاک ڈاؤن بھی کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود پی ڈی ایم کے جلسے لاہور سے لے کے پشاور تک اور کوئٹہ تک جاری رہے تھے، اور کورونا کی یہی صورتحال تھی۔ تو اب کیا ہو گیا کہ کورونا کی وجہ سے پی ڈی ایم والے یا اس کی قیادت ڈر گئی ہے۔ اب مسلم لیگ نون فی الحال متحرک نہیں ہے، ان کے اپنے ایک مسائل ہیں، اندرونی سیاسی مسائل ہیں، جس کی وجہ سے کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ خلفشار کا شکار ہے، اور بہت ساری کھینچاتانی ہے ودن خاندان میں، اور اس کے حوالے سے پارٹی میں شامل کچھ رہنماؤں پر یہ شکوک شبہات کیے جا رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے دو بھائی یا چچا بھتیجی لڑ پڑے ہیں۔ لیکن صورتحال اب بالکل کلیئر نہیں ہے۔ پی ڈی ایم سندھ میں عمران خان کے ساتھ جا رہی ہے، یا پی ڈی ایم میں شامل اہم جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں، عمران کے ساتھ بیٹھنا چاہتی ہیں۔ مرکز میں پی ڈی ایم عمران خان کے خلاف ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کے ساتھ نہیں ہے، اے این پی ساتھ نہیں ہے۔ موجودہ حالات میں یہ لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم میں ٹوٹ پھوٹ کے بعد یہ اس اتحاد کی افادیت ختم ہو گئی ہے، یہ اب نام کے ایک اتحاد ہے، اور اس لیے یہ پریشانی کا شکار ہے کہ اس کو مہم کس کے خلاف چلانی ہے، کیونکہ یہ جو بیان جاری کیا گیا اس میں یہ تنبیہ کی گئی یا دھمکی دے دی گئی کہ کرونا کے آڑ میں سندھ حکومت اور وفاقی حکومت کب تک چھپتی رہیں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا اگلا جلسہ ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ مولانا فضل الرحمان کافی عرصے سے خاموش ہیں، مسلم لیگ نون کی قیادت بھی ابھی پی ڈی ایم کے حوالے سے یا عمران خان کے حوالے سے زیادہ تر نہیں بول رہی۔ اسٹیبلشمنٹ کو تو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا رہا جب سے پی ڈی ایم ٹوٹی ہے، وہ آرام سے بیٹھے ہیں اور حکمرانی کر رہے ہیں، اور جو بھی پالیسی سازی ان کی وجہ سے ہو رہی ہے یا ہو رہی تھی وہ ان کی قائم و دائم ہے۔ اب چپکلش سیاسی جماعتوں میں ہے، اور سیاسی جماعتوں میں جو بٹوارا ہے اس سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ کون کس کا اتحادی ہے، لیکن سیاست ساری جماعتیں کر رہی ہیں۔ سندھ حکومت کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی اتحادی جماعتیں اب کورونا پہ سیاست کرنے لگی ہیں، کیونکہ سندھ میں کورونا کی تیزی سے جو پھیلاؤ ہے اس کی وجہ سے تشویش کی صورتحال ہے۔ سندھ حکومت نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا، اس کے آڑے وفاقی حکومت آ گئی، اسد عمر نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ این سی او سی کے حوالے سے بھی سندھ حکومت کے مختلف جو فیصلے ہیں ان کو چیلنج کیا گیا، اور ان کے حوالے سے مختلف فیصلے جاری کیے گئے۔ سندھ اسمبلی میں پی ٹی آئی کا جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ مہم چلا کے بیٹھا ہے کہ سندھ میں کورونا کے حوالے سے سندھ حکومت نے جو فیصلے کیے وہ معاشی قتل عام ہے، وہ عوام دشمن ہے، اور یہ سیاسی انتقام ہے۔ یہی زبان، یہی بات ایم کیو ایم کر رہی ہے، اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ سندھ میں جو لاک ڈاؤن کیا گیا یا ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سندھ حکومت نے اس کی کوشش کی، وفاق نے اس کو چیلنج کیا، این سی او سی کی طرف سے اس کی
सपोर्ट नहीं हो रही, और शायद अब ऐसा भी लग रहा है कि वफाकी कानून नाफिज करने वाले इदारे भी सिंध हुकूमत का साथ नहीं दे रहे, जिसकी वजह से SOPs पे अमल दरामद नहीं हो रहा। वैक्सीन लगाने के हवाले से मुख्तलिफ मराकज़ पे रश है और वहाँ भी SOPs पे अमल नहीं हो रहा। और वफाकी हुकूमत की ये कोशिश है या MQ पाकिस्तान की ये कोशिश है कि हर सूरत में इस नुक्ते पर या इस बुनियाद पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या सिंध हुकूमत को सिंध में बदनाम किया जाए, और ख़ास करके शहरी इलाकों में उसको बदनाम किया जाए, ताकि आने वाले इंतखाबात में सियासी फ़ायदा हासिल कर सके। इसका लोगों को क्या नुकसान होगा, मुआशी नुकसान क्या होगा, इसकी किसी को कोई परवाह नहीं है, और ये बदकिस्मती की बात है। अब देखना ये है कि आगे चल के कोरोना के हवाले से क्या सूरत हाल पैदा होती है, क्योंकि अब जो ये लड़ाई शुरू हो गई है वफाक और सिंध के दरमियान, ये अब दू बदू लड़ाई है। इसका मकसद सियासी फ़ायदा हासिल करना है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या PTI या MQ पाकिस्तान। लोगों का हर तरफ से नुकसान हो रहा है, करप्शन है, बद इंतज़ामी है, लेकिन हुक्मरानों को इसकी कोई परवाह नहीं। अगर हमारा ये व्लॉग आपको पसंद आ जाए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक हमें दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।